والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. इससे पहले हफ्ते में हम लोगों ने दुआए सना पढ़ा दुआए सना पढ़ा था। तो मैंने दो दुआए सना बताया था कि आप उन दोनों में से जिसको चाहें उनमें से जिसको चाहें आप पढ़ सकते हैं। तो ये दुआए सना जो है कौन पढ़ करके सुनाएंगे? कौन सी वाली शेख? कोई भी। वालेकुम से हम्म, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका वला इलाहा व ला इलाहा गैरुका। गैरुका। ये एक दुआए सलाम ये कब पढ़ी जाती है? स्टार्टिंग में कब नमाज के स्टार्टिंग में? कब स्टार्टिंग में? अल्लाह अकबर जब पहले। अल्लाह अकबर के अल्लाह बाद, अकबर कह के तकबीर जब तहरीमा के बाद। तकबीर हाँ, तहरीमा। तकबीर तहरीमा के बाद दुआए सना पढ़ा जाता है ना? जी जी। और दुआए सना फर्ज नमाज में क्या है? क्या पढ़ना कैसा है? नहीं शेख, जब हम नमाज में तकबीर करके दाखिल होते हैं इसके बाद पढ़ते हैं। हर नमाज हर रकात में नहीं पढ़ते हैं। हाँ, तो ये मतलब दुआए सना फर्ज नमाज में जो आप पढ़ते हैं तो इसका पढ़ना क्या है? फर्ज है। फर्ज। हाँ, इसका पढ़ना दुआए सना जो सूरह फातिहा पढ़ना फर्ज है। ऐसे ही स्टार्ट में दुआए सना पढ़ना क्या है? फर्ज है। ठीक है। और कोई सुनाए? बारह अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। और कोई? सना सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। क्या तर्जुमा इसका है? पाक है तू ए अल्लाह अपनी तारीफ के साथ, और बरकत है तेरा नाम, और बुलंद है तेरी शान, और तेरे सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं। बस, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। तो ये दुआए सना हुई जो तकबीर तहरीमा के बाद क्या की जाती है? पढ़ी पढ़ी जाती है। जाती है। शेख जिसका पढ़ना हमारे लिए फर्ज नमाज में क्या है? वाजिब और जरूरी है। जरूरी। जी शेख ठीक है। अभी शेख अभी हाँ, एक सिस्टर ने बोला सना सुबहान का, तो सना तो स्टार्टिंग में बोलना जरूरी नहीं है, सुबहान का से स्टार्ट नहीं, होगा। सना कहने की जरूरत असल क्या लोगों की आदत पड़ी होती है। हाँ तो जैसे बच्चों की आदत पड़ती होती है सबा सना सुबहान अल्लाह, या सजदे तिलावत की दुआ, सैयद दावत या फला की दुआ से ऐसे ही कहते हैं वो सना कहने की जरूरत नहीं है। शेख, ठीक है। वो दूसरी वाली जो दुआ है अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैना, वो हम्म, आप एक बार पढ़ सकते हैं या मैं पढ़ूँ तो आप करेक्ट कर देंगे इंशाल्लाह। पढ़िए मेरे को कुछ भूल रही हूँ मैं इसमें। पढ़िए। अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैना खतायाया कमा बाअदत बैन अल-मशरिक़ि वल मग़रिब। अल्लाहुम्मा नक्किनी खताया कमा युनक्की थौबुल अबयदु कमा मिनद युनक्कस। कमा युनक्कस थौबुल अबयदु मिनद दनसी। अल्लाहुम्मा अ, बात क्या है शेख, क्या अल्लाहुम्मा है? गस्सिलनी। जी अल्लाहुम्मा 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 गस्सिल। गस्सिलनी।
اللهم اغسله من الماء والثلج من خطاياي من خطاياي اللهم اغسله من خطاياي اللهم غسلني جی اللهم غسلني اللهم اغسلني من الخطايا نہیں، اگر پڑھیں گے منل خطایا پڑھیں گے مائی وسلجی والا برت ایسا بھی ہوگا، سمجھے نا؟ یا کہیں کہیں تھوڑا سا فرق ہوگا، اللہ منقنی من خطایا، اللہ منقنی من الخطایا ہوگا، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہیں خطایا آیا، جیسے اگر من لگا من کے بعد خطایا پر الف لام لگا ہوگا تو من الخطایا ہوگا، اگر الف لام نہیں لگا ہے تو خطایا ہی ہوگا تینوں جگہ، ٹھیک ہے؟ جی تو یہ دوسری دعائیں ثنا ہے جو تکبیر تحریمہ کے بعد کیا کی جاتی ہے؟ پڑھی جاتی ہے. پڑھی جاتی ہے. تکبیر تحریمہ کے بعد کیا کی جاتی ہے؟ پڑھی جاتی ہے. تکبیر تحریمہ کے بعد پھر اعوذ باللہ اور بسم اللہ کہہ کے، اعوذ باللہ اور بسم اللہ کہہ کے ہم کیا کریں گے؟ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، الحمدو کی سورت پڑھیں گے. ٹھیک، اگر سورہ کسی کو فاتحہ اللہ باعث بینی و بین خطایا یا نہیں یاد ہے تو وہ ضروری ہے یاد کرنا، دونوں کبھی کبھی بدل بدل کے پڑھنا ضروری ہے. کوئی نہیں، کوئی ضروری نہیں، کوئی بھی ایک دعا یاد ہے تو کافی ہے. جی کوئی بھی، جی جیسے میں نے مثال کے طور پر دیکھیے سجدے کی کئی دعائیں ہیں، سجدے کی کئی دعائیں، سبحان ربی الاعلیٰ ہو گئی، یہ دعا ہے. ہاں سبحان قدوس جی رب الملائکۃ والروح ہو گئی، یہ دعا ہے. یہ ہاں دعا ہے، یہ بھی کس کی دعا ہے؟ سجدے ہی کی دعا ہے. یا جی اسی طرح دوسری دعائیں بھی ہیں، رب اغفر لی رب اغفر لی، رب اغفر جی لی دونوں سجدوں کے درمیان کی دعا یہ ہے، اور اللہم اغفر لی یہ بھی دو سجدوں کے درمیان کی دعا ہے. یا اسی طرح سبحانک اللہم ربنا بحمدک اللہم اغفر لی، یہ تو اس کی دعا کیا بولتے ہیں، دونوں سجدوں رکوع کے سے اٹھنے کے بعد جی کی دعا. لیکن سبحان ربی الاعلیٰ سبحان قدوس رب الملائکۃ والروح یہ بھی سجدے کی دعا ہے. سبحان قدوس رب الملائکۃ والروح یہ بھی سجدے کی دعا ہے. لیکن آپ جس کو چاہیں پڑھ سکتے ہیں، سب کا پڑھنا یا سب کا یاد ہونا ضروری نہیں ہے. ایسے ہی دعائے ثنا جو ہے، چاہے سبحان اللہ محمہ ہو، چاہے اللہم باعث بینی و بینہ ہو، چاہے وجہت وجہیہ للذی فطر السماوات ہو، چاہے اللہم رب جبریل و میکائیل ہو، اللہم لک الحمد انت نور السماوات ہو، یہ تمام دعائیں جو ہیں دعائے ثنا ہیں، ان میں سے کوئی بھی دعا اگر آپ پڑھ لیتے ہیں تو کافی ہو جائے گی. ٹھیک ہے؟ جی تو جب ہم دعائے ثنا پڑھ لیں گے تو دعائے ثنا کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کے سورہ فاتحہ کے تلاوت کریں گے. ایک چیز اور میں بتا دوں کہ قرآن کے علاوہ کسی بھی چیز کے اسٹارٹ کرنے کے لیے اعوذ باللہ بسم اللہ دونوں نہیں کہیں گے. قرآن جب اسٹارٹ کریں گے تو قرآن اسٹارٹ کرنے کے لیے اعوذ باللہ اور بسم اللہ کہیں گے. بقیہ چیزیں اگر کوئی چیز پڑھنا چاہتے تو بسم اللہ کہہ دینا کافی ہوگا، یہ بسم اللہ ہی صرف کہیں گے، اعوذ باللہ نہیں کہیں. مثال کے طور پر اگر ہم حدیث پڑھ رہے ہیں، مثال کے طور پر کوئی دعا پڑھ رہے ہیں، مثال کے طور پر کوئی کتاب پڑھ رہے ہیں، تو ان تمام چیزوں کے پڑھنے کے وقت صرف ہم بسم اللہ کہیں گے، اعوذ باللہ نہیں کہیں گے. البتہ جب قرآن کی تلاوت کریں گے تو قرآن کی تلاوت کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دونوں پڑھیں گے. تو ایسے ہی جب نماز میں ہم کھڑے ہوں گے دعائے ثنا ہم پڑھ لیں گے تو دعائے ثنا پڑھنے کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، اور اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنے کے بعد پھر ہم کیا کہیں گے؟ سورہ فاتحہ پڑھیں گے. سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد جب ہم وَلَضَّالِّينَ پر پہنچیں گے تو ہم کیا کہیں گے؟ بلند آواز سے آمین کہیں گے. بلند آواز سے کیا کہیں گے؟ آمین آمین کہیں گے.
اور بلند آواز سے صحابہ کرام رضوانullah علیہم اجمعین آمین کہا کرتے تھے، آمین کہا کرتے تھے۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اتنے زور سے کہا کرتے تھے کہ آمین سے مسجد گونج اٹھتی تھی، مسجد گونج اٹھتی تھی، یعنی مسجد میں آواز پیدا ہو جاتی تھی۔ اس لیے کہا کہ جب اذا امن الامام فامنوا، جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو، اور جب اگر آمین کہو گے اور یہ آمین کہنا تمہارا فرشتوں کے آمین سے موافقت پا جائے گا تو اللہ تمہاری دعا کو کیا کرے گا؟ قبول کر لے گا، اللہ تمہاری دعا کو قبول کرے گا۔ اس لیے ہم امام جب کہے وَلَضَّالِّينَ تو آمین ہم نہ مت کہیں، پہلے امام آمین کہے پھر اس کے پیچھے ہم کیا کریں؟ آمین کہیں۔ جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے امام نے کہا وَلَضَّالِّينَ وَلَضَّالِّينَ، اس کے پیچھے والے آمین کہتے ہیں، آمین فوراً کہہ دیتے ہیں، ہے نا۔ لیکن امام اذا امن الامام فامنوا حدیث ہے کہ جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو، امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو۔ تو امام جب آمین کہے گا تب ہم آمین کہیں گے، یعنی امام کے ساتھ گویا کہ ہم آمین کہیں گے۔ اور جب ہم آمین یہاں کہتے ہیں تو آسمان میں فرشتے بھی آمین کہتے ہیں، آسمان میں فرشتے بھی آمین کہتے ہیں۔ اگر ہمارا آمین کہنا اور فرشتوں کا آمین کہنا دونوں مل جائے، ایک ساتھ ہو جائے، تو اللہ تعالی ہمارے لیے رحمت و مغفرت کے دروازے کھول دے گا اور ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے گا، ٹھیک ہے۔ پھر سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد کوئی اور سورت پڑھیں گے، بسم اللہ کریں گے، وہاں اعوذ باللہ نہیں کریں گے۔ درمیان میں جب ہم سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد کوئی سورت پڑھنا شروع کریں گے تو اعوذ باللہ ہم نہیں کہیں گے، صرف بسم اللہ کہیں گے۔ بسم اللہ کہہ کر کے کوئی سورت پڑھیں گے، کوئی سورت ملائیں گے۔ سورت ملانے کے بعد پڑھنے کے بعد ہم اللہ اکبر کہہ کے کہاں جائیں گے؟ رکوع میں جائیں گے۔ رکوع کے معنی کیا ہے؟ رکوع کے معنی میں نے بتایا تھا نا، رکوع کے معنی ہے جھکنا۔ رکوع کے معنی کیا ہے؟ جھکنا، رکوع کے معنی جھکنا۔ تو رکوع میں جائیں گے، اور جب ہم رکوع میں جائیں گے تو کیا کریں گے؟ رفع الیدین کریں گے، یعنی اپنے دونوں ہاتھوں کو ہم کانوں تک کیا کریں گے؟ اٹھائیں گے، اور اٹھا کر کے پھر ہم رکوع میں جائیں گے۔ اور رکوع ہم جب کریں گے تو ہمارا پیٹھ اور ہمارا سر ایک دم لیبل میں ہوگا، نہ پیٹھ اٹھی ہوگی نہ سر جھکا ہوگا، نہ سر اٹھا ہوگا نہ پیٹھ جھکی ہوگی، دونوں لیبل ہوگا، دونوں ہموار اور برابر ہوں گے۔ اگر ایسا ہم کریں گے تو ہمارا رکوع مکمل ہوگا۔ لیکن اگر ہم نے رکوع کیا، اگر ہم نے رکوع کیا اور رکوع میں ہمارا سر اٹھا ہوا ہے یا ہماری پیٹھ اٹھی ہوئی ہے، سر جھکا ہوا ہے، تو یہ شرعی طریقہ رکوع کا نہیں ہوگا، شرعی طریقہ رکوع کا نہیں ہوگا، اور رکوع اس طریقے پر نہیں ہوگا جس طریقے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کر کے دکھایا، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا صلو کما رأیتمونی وصلی، صلو کما رأیتمونی وصلی، تم اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم لوگ مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو، جس طرح تم لوگ مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو اسی طرح کیا کرو؟ رکوع کرو یا نماز پڑھو۔ تو رکوع اسی طریقے پر کرنا ہے جس طریقے پر اللہ کے رسول نے ہمیں رکوع کرنے کا طریقہ سکھلایا۔ رکوع میں جائیں گے تو ہم پڑھائیں گے سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، یہ دعا پڑھیں گے، یہ دعا پڑھیں گے۔ رکوع میں ہم جب جائیں گے تو رکوع میں کیا کریں گے؟ یہ دعا پڑھیں گے سبحان ربی العظیم، پاک ہے میرا رب عظمت والا ہے، پاک ہے میرا رب عظمت والا ہے، یہ دعا پڑھیں گے۔ پھر رکوع سے اٹھیں گے تو کیا کہیں گے؟ سمع اللہ لمن حمیدہ، رکوع سے اٹھیں گے تو کیا کہیں گے؟ سمع اللہ لمن حمیدہ۔
जैसे बताया आप रुकू में गए तो सुबहान रब्बियल अजीम कहिए, सुबहान अल्लाहुम्मा रब्बना बिहम्दिका अल्लाहुम्मा इग़फिरली कहिए, सुब्बुन कुद्दूस रब्बुल मलाइकति वर रूह कहिए, सुबहान ज़िल जबरूति वल मलकूति वल किब्रियाई वल अज़मती ये कहिए। यानी कई दुआएं हैं, लेकिन इंसान आसानी वाला रास्ता अख्तियार करे और कसरत से जो चीज दुआएं पढ़ी जाती हैं उसको पढ़े। सुबहान रब्बियल अजीम ये दुआ पढ़े। फिर रुकू से उठते हुए क्या करे, समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहे। और एक चीज याद रहे कि अगर हम इमाम के साथ नमाज पढ़ रहे हैं, इमाम के साथ नमाज पढ़ रहे हैं, जब इमाम समी अल्लाहु लिमन हमीदा कह करके सर उठाएगा और खड़ा होगा, तब हम उसके बाद सर उठा के खड़े होंगे। ना इमाम के साथ खड़े होंगे, ना इमाम से पहले खड़े होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाकायदा वईद है कि वो लोग जो इमाम से पहले अपना सर उठा लेते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला उनके सर को गधे का सर बना दे। जो लोग चला चला था कि जो लोग इमाम से पहले अपने सर को उठा लेते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला उनके सर को गधे का सर बना दे। यानी गोया की वाइद है इस पर कि इमाम के बाद हमें रुकू से सर उठाना। इसीलिए समी अल्लाहु लिमन हमीदा कह के इमाम जब उठेगा तो उसके बाद हम क्या करेंगे, सर उठाएंगे। अब सर उठाते वक्त समी अल्लाहु लिमन हमीदा भी कह सकते हैं, लेकिन अगर खाली ये पढ़ते हैं रब्बना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी, तो ये काफी होगा। क्या बताया, सुबह समी अल्लाहु लिमन हमीदा, इसका माना है कि अल्लाह ने सुन ली उसकी जिसने उसने की तारीफ की। नहीं, अल्लाह की जिसने तारीफ की, अल्लाह ने उसकी आवाज को सुन लिया। क्या कहा, सुबहान रब्बियल अजीम, सुबहान रब्बियल अजीम, इसमें अल्लाह की तारीफ है कि पाक है मेरा रब जो अजमत वाला, पाक है मेरा रब जो अजीम है, अजमत वाला है। तो अल्लाह की तारीफ हो रही है। तो रुकू से सब उठाते हुए कहते हैं समी अल्लाहु लिमन हमीदा, हमने जो अल्लाह की तारीफ रुकू में बयान की है, अल्लाह ने उसे सुन लिया। तो अल्लाह ने सुन लिया जिसने उसकी क्या की, तारीफ की। तो ये रुकू से सर उठाते वक्त हम, एक इमाम है तो वो ये समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहेगा। मुख्तदी अगर समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहता है तो भी कह सकता है, तो भी कह सकता है। लेकिन मुख्तदी को क्या कहना है, रब्बना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी। रब्बना, ऐ हमारे रब, लकल हम्द, तेरे ही लिए हर किस्म की तारीफ। रब्बना, ऐ हमारे रब, वलकल हम्द, तेरे ही लिए हम्द है, हम्दन कसीरन, बहुत ज्यादा तारीफ जिसमें बरकत है। ऐ हमारे रब, तेरे ही लिए हर किस्म की तारीफ है, और बहुत ज्यादा तारीफ, बहुत ज्यादा पाकीज़ा तारीफ जिसमें बरकत की गई है, जो मुबारक है, मुबारकन फी, जिसमें बरकत की गई है, जिसमें बरकत रखा गया। तो कहा कि रब्बना वलकल हम्द, ऐ हमारे रब, लकल हम्द, तेरे लिए ही हम्द है, हम्दन कसीरन तय्यबन, और बहुत ज्यादा पाकीज़ा तारीफ है, मुबारकन फी, ऐसी तारीफ है जिसमें बरकत की गई है, जिसमें बरकत रखी गई है। यानी अल्लाह की तारीफ हम करते हैं तो अल्लाह की तारीफ में हमारे लिए, पाकीज़ा तारीफ में अल्लाह की क्या, हमारे लिए बरकत है। अल्लाह हम की रहमतें नाजिल होती हैं, अल्लाह का करम नाजिल होता है, अल्लाह का फैजान नाजिल होता है। ऐसे ही जब हम रुकू से उठाएंगे, रुकू से जब उठेंगे तो हम क्या करेंगे, समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहेंगे या रब्बना वलकल हम्द कहेंगे। तो अपने दोनों हाथों को क्या करेंगे, कानों तक उठाएंगे, जिसको रफुल दैन कहा जाता है। फिर जब सजदे में जाएंगे, फिर सजदे में जाएंगे
تو सजदे में क्या कहेंगे? सुबहान रब्बी अल-आला, सुबहान रब्बी अल-आला, पाक है मेरा रब जो सबसे ज्यादा बुलंद है, पाक है मेरा रब जो सबसे ज्यादा बुलंद है। ये दुआ पढ़ेंगे। फिर जब एक सजदा करके हम उठेंगे, दूसरे सजदे के लिए बैठेंगे, तो दोनों सजदों के दरमियान या तो हम पढ़ेंगे रब्बिग़फिरली, या अल्लाह मग़फिरली वरहमनी वहदिनी वजुबनी वआफिनी वरफ़अनी। ये दुआ पढ़ेंगे, अल्लाह मग़फिरली वरहमनी वहदिनी वजुबनी वआफिनी वरफ़अनी। ऐ अल्लाह तू मुझे माफ कर दे, वरहमनी मुझ पर रहम फरमा, वहदिनी मुझे हिदायत दे, वजबुरनी मेरे नुकसान पूरे कर दे, वआफिनी मुझे आफियत दे दे, और वरफ़अनी मुझे बुलंदी अता फरमा, मुझे, या रवायतों में वरज़ुक़नी, ये वआफिनी वरज़ुक़नी वरफ़अनी, मुझे रिज़्क़ दे दे और मुझे बुलंदी अता फरमा। तो ये जो है रुकू करने का अंदाज होगा, सजदा करने का अंदाज होगा। इसी तरह हम रुकू और सजदा करेंगे, और रुकू और सजदा के दरमियान की हम दुआएं पढ़ेंगे। ये दुआएं मेरे ख्याल से तकरीबन तमाम लोगों को याद होंगी। अगर किसी को रुकू के बाद की दुआ नहीं याद है, किसी को दोनों सजदों के दरमियान की दुआ याद नहीं है, तो याद कर लीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक अगर हमें नमाज पढ़नी है तो इन दुआओं को याद रखना होगा। आज यहीं बर्बाद खत्म करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। व सल्लल्लाहु अला नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन।